दुल्हन एक रात की 15-16 बरस की दुबली पतली लड़की, मांग में अफियां चमकती हुई, मीठा मीठा सा मेकअप, हाथ और बाजू मेहंदी की खूबसूरत नक्शो निगार के सजे हुए रंगत, बिल्कुल सफेद जैसे जिस्म में एक कतरा खून ना हो। एक औरत दाएं तरफ, दूसरी बाएं तरफ से थामे हुए सफेद स्याह चार खाने वाले के सोड़े आहिस्ता आहिस्ता चलते हुए लेबर रूम में दाखिल हुई। अजान सुनते हुए अस्पताल के इहाते में बनी मस्जिद के मीनारों ने आह भरी। दिन का उजाला कब्र के अंधेरों में कैसे बदलता है, इनसे बेहतर कौन जान सकता था। नर्स ने औरत के हाथ से पर्ची ली। कब से ब्लीडिंग हो रही है? रात 12 बजे से लेटाओ, इधर बुलाती हो? डॉक्टर जी को पोस्टर जरा जल्दी। अच्छा अच्छा, यहाँ पहुँचकर सबको जल्दी आ जाती है। मरीज का बेड़ा गर्क करके लाते हैं और फिर कहते हैं जल्दी करो। नर्स बड़बड़ाती हुई जाती रही। आज तो सारी रात जागते गुजर गई। इमरजेंसी पे इमरजेंसी, शुक्र है दिन चढ़ने वाला है। खत्म हो तो घर जाओ, कमर सीधी करो, तख्ता बन चुकी है। डॉक्टर जी एक और इमरजेंसी आ गई है, आकर देख लें। दुल्हन लग रही है। पता नहीं माँ बाप क्या सोचकर इस उम्र में ब्याह कर देते हैं। सिस्टर ने टाइम होने वाले कमरे में ब्लड प्रेशर लेकर आ रही हूँ। हाँ बीबी, क्या हुआ? वो जी खून पड़ रहा था। बहुत पहले औरत का जवाब। क्या माहवारी आई है? नहीं, माहवारी नहीं तो फिर क्या? वो जी रात को क्या हुआ? रात को वो जी शादी हुई थी न, कल तो रात को सुहागरात थी। इसकी बस ये ऐसा खून छोटा के बंद ही नहीं हो पा रहा। पहले अपने शोहर के अस्पताल लेकर गए। वहाँ के डॉक्टर कहने लगे कि मसला कुछ ज्यादा है, तो बड़े अस्पताल ले जाओ। दूसरी औरत बोली, उफ, क्या क्या है? आप लोगों ने इस बच्ची के साथ नन्ही सी दुल्हन की आंखें बांध थी। केस हटाकर सलवार उतरवा गई, जिस पे खून के बड़े बड़े धब्बे नजर आ रहे थे। टांगों के दरमियान रोई का थोड़ा बंडल मौजूद था, जो लहू में भीग कर सुर्ख हो चुका था। वजना में ठोस गई। जख्मों वाली पट्टी से भी खून टपक रहा था। जैसे ही डॉक्टर ने पट्टी निकाली, खून का जैसे फवारा बिल पड़ा। डॉक्टर चीख उठी, खून की 4 बोतलों का बंदोबस्त करो। बेहोश वाले डॉक्टर को बुलाओ। सीनियर डॉक्टर को कॉल करो। लेबॉर्टरी फोन करो, ताकि दोनों हाथों में ड्रिप लगाए। जल्दी जल्दी, हालत खराब है। वो जी हम जल्दी फारिग हो जाएंगे, न दोपहर का वलीमा है। जी हमारा सफ़र भी 2 घंटे का है। यहाँ से साथ आई दोनों औरतों में से एक घबरा कर बोले, बीबी खुदा का खौफ करो, कुछ शर्म करो। वलीमा भाड़ में जाए तुम्हारा वलीमा, दुआ करो ये मासूम बच जाए। सिस्टर जल्दी करें, फौरन ऑपरेशन थिएटर को बताएं। जी डॉक्टर साहिबा। बेहोश का डॉक्टर आ चुका था और लड़की की हालत देखकर फिक्रमंद था। मैडम, नस में जोर नहीं लगता है, रुक रुक कर चल रही है। आपके 4 बोतलों का बंदोबस्त तो करवाएं। डॉक्टर अमजद, आपको पता है लोग फ़ोन देने के नाम से ही भाग जाते हैं। ये सोचे बगैर के अस्पताल वाले खून कहाँ से लाएं? नलके में तो आता नहीं कि जितनी चाहो बोतलें भर लो। जी ये तो है ना, जाने लोग कब समझेंगे। ऑपरेशन थिएटर की मेज पे मरीज के साथ 3 डॉक्टर सर धड़ की बाजी लगाए हुए, मगर ना खून रुकता था, ना वेचना में आए। जख्म का ऊपर वाला सिरा दिखाई देता था। डॉक्टर महवेश, जिस तरह खून खारिज हो रहा है, ऐसा लगता है कोई बहुत बड़ी राग फट गई है। महविश रग, एक जूनियर डॉक्टर बोले। शाहरग और वेजना में बच्चे, अब इस वक्त ये मजाक ना करो। सीनियर डॉक्टर झुंझला कर बोले, जहाँ से टांका भरती हो वहीं से गोश्त पड़ जाता है। इतनी बुरी हालत है, मैं जंगा भी तो इतनी तंग है, और जख्म अंदर तक। हाँ, पता नहीं किसी जंगली से पाला पड़ा है इस बेचारे को। अच्छा भाई, जख्म का ऊपर वाला हिस्सा नहीं पकड़ा जा रहा, वहीं से खून खारिज हो रहा है। चलो प्रोफेसर साहब को कॉल करो कि फौरन पहुंचे। डॉक्टर महवज, 4 बोतलें खून की पंप कर चुका हूँ, प्लीज और खून का बंदोबस्त करवाएं। जो भाई, खून के लिए पर्ची बना कर दो। ऑपरेशन थिएटर का दरवाजा खुला। जूनियर डॉक्टर ने हाथ में पकड़ी हुई पर्ची देते हुए कहा, 4 मजीद बोतलें। डॉक्टर साहब जरा जल्दी करें, हमारे वलीमे की देगें चढ़ चुकी हैं। घर पहुंचने में भी 2 घंटे लगेंगे। फिर कुछ तैयारी शारी, दुल्हन के बगैर तो वलीमा नहीं हो सकता ना। उफ, तुम लोग तो बहुत ही बेहस लोग हो भाई। लड़की जिंदगी और मौत की जंग लड़ रही है और तुम लोगों को देगें याद आ रही है। डॉक्टर ने चीख कर कहा। जी डॉक्टर महविश, प्रोफेसर साहब कह रही हैं कि वजना में पट्टी दबा दबा कर रखते हैं, वो आ रही हैं। वो तो मैं रख चुके हूँ पहले। मैं से 20 मिनट बाद बच्चे पता करो। प्रोफेसर साहब कहाँ हैं? अभी बताओ कि नाजुक है हालत,
جتنا خون دے رہی ہیں وہ خارج ہو رہا ہے۔ میڈم کال کیا ہے، وہ ٹریفک میں پھنسی ہوئی ہے، 10 منٹ میں اور لگیں گے۔ میڈم بلڈ بینک نے 4 بوتلیں خون اپنے پاس سے دیا ہے، باقی 4 بوتلوں میں سے 2 ہاؤس جاب کرنے والی ڈاکٹر نے دی ہیں اور 2 میڈیکل اسٹوڈنٹس نے۔ رشتہ دار سنتے ہی نہیں، جب بھی خون کا انتظام کرنے کا کہیں، بھائی سسرال والے کو ہماری ہمدردگی سے ہوگی اس سے۔ کچھ گھنٹے پہلے کی دلہن شوہر کہاں ہے اس کا؟ اسے بلاؤ، ذرا اسے بات کرو۔ 25-26 برس کا مریض سامنے آتا ہے۔ کیا نام ہے تمہارا؟ اسلم جی، اسلم۔ یہ بتاؤ کیا ہوا تھا رات کو؟ جی وہ، ہاں ہاں بتاؤں۔ وہ جی وظیفہ وجاہت ادا کیا تھا، اور یہ بلیڈنگ، وہ تو جی سنا ہے۔ لڑکی بھاگ رہا ہو تو ہوتی ہے پہلی رات۔ اس نے روکا نہیں تمہیں؟ جی بہت روکا، چیخی چلائی، مگر مجھے سب دوستوں نے کہا تھا یہ لڑکیاں چیختی ہی ہے، مت سننا۔ ایسی کیا جلدی تھی؟ وہ جی ولیمہ تو جائز کرنا تھا، اور خاندان والوں نے بستر کی چادر بھی دیکھنی تھی۔ بلیڈنگ نہ ہو تو مصیبت پڑ جاتی ہے، برادری میں دنگا فساد ہو جاتا ہے۔ اس خدا یا ڈاکٹر نے اذیت سے آنکھیں بیچ لی، یہ جھوٹی مردانگی۔ وہ جی ایک اور بات تھی۔ وہ رک رک کر بولا، وہ کیا؟ وہ جی گولی کھلائی تھی۔ کس نے کھلائی تھی؟ کس کو؟ جی دوستوں نے کھلائی تھی مجھے۔ کیوں؟ بس جی دوستوں نے کہا تھا کہ اچھا ہوتا ہے، ذرا ہمت زیادہ ہو جاتی ہے۔ کیا نام تھا گولے کا؟ وہ جی کچھ بھی یا کچھ اس طرح کا۔ میں نے اس کی چیخو پکار کیوں نہیں سنی؟ جی وہ میں اپنے بس میں نہیں تھا۔ اچھا جاؤ، خون کا بندوبست کرو، خود دے دو۔ وہ جی میرا تو چلتے ہوئے سانس بولتا ہے، کمزوری ہو جاتی ہے، میں نہیں دے سکتا۔ پروفیسر صاحب ہاتھ کے کام کے اندر داخل ہوتی ہے۔ ایک تو سڑکوں پہ گاڑیوں کا رش، یہ کوئی جگہ بھی نہیں ہو دیتا، کوئی سوچتا ہی نہیں کہ کوئی مریض مشکل میں ہو سکتا ہے۔ پروفیسر صاحب نے وجنا کے رشتے کو کوشش کی کہ خون نکلنے والی جگہ پہ ٹانکے لگائے جا سکے، لیکن زخم بہت گہرا تھا۔ میں تھا نہ، ہاتھ پہنچانا نہ تھا، اور خون تھا کہ بہتا چلا جا رہا تھا۔ اب پیٹ کھولنا پڑے گا، اوپر سے کوشش کرتے ہیں۔ پروفیسر صاحب نے اعلان کیا، رشتہ داروں کو بتا دو۔ جیسے ہی خبر باہر پہنچی، کلبلی مچ گئی۔ نہیں، ہم نے بڑا آپریشن نہیں کروانا، گھر برادری سے بھرا پڑا ہے، ولیمے کا کھانا دے رہے ہیں ہم لوگ، اور دلہا دلہن کے بغیر لڑکی کی حالت نازک ہے، پیٹ کی طرف سے ٹانکے نہ لگائیں تو مر جائے گی، سوچ لیں۔ ڈاکٹر نے کہا اچھا تو آخر وہ حامی بھرے گی۔ پیٹ کھولا اور بچے دانی کے ایک طرف زخم کا اوپر والا حصہ نظر آیا، جہاں سے خون کا اخراج ہو رہا تھا۔ وہاں تک ویجنا کے رستے پہنچنے میں بہت مشکل تھا، کئی پھٹی حالت میں تھی۔ پروفیسر صاحب نے ٹانکے لگائے، آپریشن ختم ہونے تک 12-14 بوتلیں خون لگ چکا تھا، لیکن مریضہ کی حالت نازک تھی۔ میڈم، مریضہ کا خون جمنا بند ہو گیا ہے، جہاں بھی سوئی لگاتا ہوں بلیڈنگ شروع ہو جاتا ہے، لگتا ہے DIC شروع ہو گئی ہے۔ خدایا کیسے بچے کیجیے۔ اچھا بلڈ بینک سے رابطہ کریں اور درخواست کریں کہ سفید خون کا بندوبست کریں، جلد از جلد۔ DISC میں خون ایک سوئی بھی چبھنے سے بہتا چلا جاتا ہے۔ جی کال کیا ہے بلڈ بینک، وہ کوشش کر رہی ہیں، لیکن گھر والوں میں سے کوئی دے ہی نہیں رہا۔ انہیں ولیمے کی فکر پڑی ہے، کوئی اتنا ظالم کیسے ہو سکتا ہے بھلا؟ کچھ گھنٹوں بعد چادر میں ڈھکی لڑکی کو مردہ خانہ کی ایمبولینس میں رکھتے ہوئے آیا نہ سوچا کہنیوں تک مہندی والے ہاتھ اطراف میں بے چینی پڑے تھے، مانگ میں افشیاں ابھی بھی چمک رہی تھی۔ یہ سچا واقعہ ہے، اور جٹلانے والے گائنٹی ڈاکٹر سے پوچھیں جن کے لیے ایسے کیسز عام ہیں۔ ویڈیو اچھی لگے تو لائک اور شیئر ضرور کیجیے گا۔ چینل پہ نیو ہو تو چینل کو سبسکرائب کیجیے گا، اور ویڈیو کو ضرور شیئر کر دیجیے گا۔ ناظرین، چلتے ہیں اگلی کہانیوں کی طرف، تب کے لیے اللہ حافظ۔